अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वो वाक़या जो आज से पहले शायद ही आपने सुना होगा। ये वाक़या है अल्लाह के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा का। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, दुनिया की पहली शादी किस तरह हुई, कौन निकाह खान बना, किस तरह निकाह हुआ और कैसे हज़रत आदम और अम्मा हव्वा सलामुल्लाहि अलैहा इस रिश्ते में बंधे। तो मेरी आपसे मदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत में तन्हाई और अजनबियत महसूस करने लगे तो अल्लाह पाक ने हज़रत अम्मा हव्वा को पैदा फरमा दिया। मोहम्मद बिन इसाक हज़रत इब्ने अब्बास से रिवायत करते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सो रहे थे कि अल्लाह पाक ने उनकी छोटी पसली से हज़रत हव्वा सलामुल्लाहि अलैहा को पैदा फरमा दिया। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नींद से जागे तो देखा कि उनके पास एक ऐसी मखलूक लेटी है जो उनसे कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है। तफसीर सावी सफ़ा नंबर 5 और सराह अल रज़्ज़ाकी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 101 पर लिखा है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी ही जैसे खूबसूरत मखलूक को अपने पास लेटे देखा तो उनकी तरफ दस्त मुबारक बढ़ाने का इरादा फरमाया तो फरिश्तों ने अर्ज किया, ठहर जाइए, पहले इनका महर अदा करें। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इनका महर क्या है? फरिश्तों ने अर्ज किया, इनका महर यह है कि आप हमारे सरदार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। चुनांचे आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दुरूद पढ़े और फरिश्तों की गवाही से आप अलैहिस्सलाम का हज़रत बीवी हव्वा सलामुल्लाहि अलैहा से निकाह हो गया। नाज़रीन मोहतरम, रिवायत में है कि हज़रत आदम और हव्वा 60 साल तक जन्नत में रहे लेकिन उनको हक ज़ौजियत अदा करने का हुक्म ना था और ना बच्चे पैदा करने का। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा बड़े आराम सुकून से जन्नत में रहते रहे। इस अरसे में दोनों पर जन्नत के किसी भी हिस्से में जाने पर पाबंदी ना थी सिवाय सजरे ममनुआ के। शैतान अब इन दोनों का खुला दुश्मन था और अपनी सज़ा का बदला लेने के लिए बेकरार भी था। उसकी शदीद ख्वाहिश थी कि यह अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म के खिलाफ वर्जी करे। फिर शैतान ने उन दोनों को दिलों में वसवसा डाला ताकि उनकी शर्मगाहें जो एक दूसरे से पोशीदा थी बेपर्दा हो जाएं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा के लिबासों के मुतालिक यहाँ पर 2 तरह की रिवायतें हैं। एक रिवायत तो ये मिलती है कि जन्नत में उन दोनों का लिबास भी जन्नती था जिसमें उन दोनों के सरों पर ताज भी थे, जबकि दूसरी रिवायत के मुताबिक उनके जिस्म जन्नती दरख्तों के पत्तों से ढके थे जिनसे उनके सत्र एक दूसरे से पोशीदा थे। अब शैतान रोज उनके दिलों में वसवसे डालता और एक दिन कहने लगा, तुम्हारे रब ने तुम दोनों को इस दरख्त से इसलिए मना फरमाया है कि कहीं ये फल खाकर तुम दोनों फरिश्ते ना हो जाओ या कहीं हमेशा जिंदा रहने वालों में से ना हो जाओ। अल आराफ। शैतान की शैतानी और बहकावे वाली बातें सुनकर हज़रत हव्वा सोचने पर मजबूर हो गई। आखिरकार शैतान की मुसलसल कोशिशें और साजिशें रंग ले ही आई। उसने हज़रत हव्वा को फल खाने पर राज़ी कर लिया। एक दिन हज़रत हव्वा ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि हम इस शजरे ममनुआ का ज़रा सा हिस्सा खाकर तो देखें, आखिर वो कौन सा राज है जो अल्लाह तबारक व ताला ने इसे खाने से हमें मना फरमाया है। शुरू में तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इसके लिए कतई तौर पर तैयार न थे, लेकिन फिर हज़रत हव्वा के मुसलसल इसरार पर बादले ना खवासत वो भी राजी हो गए। खैर, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम व हव्वा सलामुल्लाहि अलैहा फल खाने पर तैयार हो गए और अभी पूरी तरह फल चखा भी नहीं था कि उनकी सत्रगाहें एक दूसरे पर आया हो गई, जिस पर दोनों ने परेशानी के आलम में जन्नत के दरख्तों के पत्ते तोड़ तोड़ कर अपना जिस्म मुबारक छुपाया। अल्लाह तबारक व तआला ने दोनों को पुकार कर कहा, क्या मैंने तुमको मना नहीं किया था कि इस दरख्त के पास ना जाना, इस दरख्त का फल ना खाना, शैतान के बरगले में ना आना, ये तुम्हारा खुला दुश्मन है। सूरह अल आराफ में इसका जिक्र है। नाज़रीन मोहतरम, जब अल्लाह की पुकार इन लोगों ने सुनी तो मारे खौफ के और खौफ इलाही के कांप उठे। अल्लाह पाक फिर फरमाने लगा, अब तुम दोनों एक खास मुद्दत तक ज़मीन पर ही रहोगे जहाँ तुम एक दूसरे के दुश्मन होंगे और वहाँ ही तुम्हें मरना होगा और उसी में से फिर पैदा होना होगा। फिर दोनों को ज़मीन की तरफ रवाना कर दिया गया। रिवायत में है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हिंद जबकि हज़रत हव्वा को जद्दा में उतारा गया। दोनों एक दूसरे को ढूंढने लगे लेकिन एक दूसरे को अब ये ढूंढ ना पाए। हज़रत सादी लिखते हैं कि हज़रत आदम जब हिंद में उतरे तो उनके पास
حجر اسود اور جنت کے درختوں کے پتے بھی تھے جن کو انہوں نے زمین پر پھیلا دیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس تشریف لائے اور گندم کے 7 دانے ساتھ لائے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا یہ کیا ہے؟ عرض کیا یہ اس درخت کا پھل ہے جس سے آپ کو روکا گیا تھا لیکن آپ نے تناول کر لیا تھا۔ فرمایا تو اب میں اس کا کیا کروں؟ عرض کیا ان کو زمین میں بو دیجئے۔ حضرت آدم علیہ السلام ایک طویل عرصے تک اللہ کی بارگاہ میں روتے رہے۔ ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ کو حضرت آدم کی گریہ وزاری پر رحم آیا تو اللہ پاک نے حضرت روح الامین جبرائیل علیہ السلام کو بھیج دیا کہ آدم کے پاس جاؤ اور آدم کو معافی کی خوشخبری سنا دو۔ حضرت آدم علیہ السلام خوشی سے سرشار بارگاہ خداوندی میں سربا سجود ہو کر شکر بجا لائے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام انہیں لے کر مکہ مکرمہ تشریف لے آئے جہاں حضرت آدم علیہ السلام نے کعبہ شریف کی بنیاد رکھی اور حجر اسود کو کعبہ کی دیوار پر نصب فرمایا۔ پھر اس کے گرد طواف کیا۔ طواف سے فارغ ہوئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام انہیں جبل عرفات پر لے گئے جہاں حضرت حوا تشریف فرما تھی، لیکن طویل عرصے کی جدائی اور حالت نے بہت سے جسمانی تغیرات پیدا کر دیے تھے، چنانچہ ایک دوسرے کو وہ پہچان نہ پائے، جس پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دونوں کا تعارف کروایا۔ ناظرین محترم، یہی وقت تھا کہ جب پہلی دفعہ آپ کو حیض بھی آیا اور اللہ پاک کے حکم سے پھر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کو کثیر اولادیں ہوئی۔ حضرت حوا کے حمل سے جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے جن میں ایک لڑکا اور ایک لڑکی ہوتی، جبکہ جب آپ دوسری دفعہ امید سے ہوتی تو پھر ایک لڑکا ایک لڑکی پیدا ہوتی، اور اس طرح پہلے حمل سے پیدا ہونے والے بیٹے کی شادی دوسرے حمل سے پیدا ہونے والی بیٹی سے کر دی جاتی، یعنی ایک حمل سے پیدا ہونے والے بچے سگے بھائی بہن قرار پائے۔ دوستو، یہاں آپ کو یہ بات بتاتے چلیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا کو خود ہی حضرت آدم علیہ السلام کی زوجیت کے لیے پیدا فرمایا تھا، اس لیے نکاح پڑھانے کی ضرورت نہیں تھی، بلکہ اللہ پاک نے فرشتوں کی گواہی میں حضرت حوا کو حضرت آدم کی زوجہ بنا دیا تھا۔ قرآن پاک میں اللہ پاک نے حضرت حوا کے لیے زوجہ حضرت آدم کا لفظ ہی استعمال کیا گیا ہے۔ دوستوں، فرشتے حضرت آدم کی پیدائش سے آزمائے گئے، جبکہ انسان کو بھی اللہ پاک آزمائش میں مبتلا کرتا ہے کہ کون فرما برداری کرتا ہے اور کون نافرمانی کرتا ہے، اور جو دنیا و آخرت میں بارے میں غور و فکر کرتا ہے وہ ایک کی دوسرے پر فضیلت جان لیتا ہے اور پہچان لیتا ہے کہ دنیا آزمائش کا گھر اور فنا ہونے والی ہے، جبکہ آخرت کا بدلہ ہمیشہ باقی رہنے والا گھر ہے۔ لہٰذا دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم ان لوگوں میں سے ہو جائیں جو دنیا کی ضرورت کو آخرت کی ضرورت پر وار دیتے ہیں، اور بے شک نیکی اور توفیق اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہی ملتی ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے آخر میں ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے، تمام انبیاء کرام علیہ السلام کے صدقے میں ہمیں بھی ہر برے کام اور برے اعمال سے بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور عافیت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔